अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। वो फैसला बिलाखिर आज सुना दिया गया जिसके लिए अक्टूबर में तोशाखाना 2 केस में टर्बो इंजन फिट किया गया था। 8-8 घंटे की तवील समातें मुनक्किद की गईं, लेकिन आज जब अदालत ने फैसला सुनाया तो इमरान खान के वकला और फैमिली तक का इंतज़ार नहीं किया गया। सुबह सवेरे जेल में अदालत लगाकर इमरान खान और बुशरा बीबी को 17 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुना दी गई। अब मैं इस केस के मेरिट पे फिर कोई बात नहीं करूँगी, चूँकि फिर ये तो सभी को पता है कि इसी नौयत के तोशाखाना 1 केस में अदालत इमरान खान और बुशरा बीबी को बरी कर चुकी है। लेकिन आप अगर फैसला पढ़ें तो एक संगीन मजाक आपका मुंह चढ़ा रहा है। जज साहब फैसले में लिखते हैं कि केस का फैसला करते हुए अदालत ने इमरान खान की ज़ायद उम्र और बुशरा बीबी के खातून होने का लिहाज रखा है, इसलिए कम सज़ा दी गई है। तो अब मैं सोच रही थी कि दोनों को फुल डोज दी है और सज़ा भी बराबर है, तो फिर किस बात का लिहाज रखा गया है? अब क्या सज़ाए मौत देनी थी? तो पता ये चला कि दोनों सज़ाएं बैक वक्त शुरू होंगी, इसलिए अमली तौर पर 10 साल तसव्वुर होंगी। तो वाकई ये तो भाई बहुत मेहरबानी की है जज साहब ने। अब इस मेहरबानी के लिए तो इमरान खान और उनकी फैमिली को जज साहब का बड़ा शुक्रगुजार होना चाहिए। वैसे कहा यह जाता है ना कि अब अदालतें भी यहाँ मजाक बंद कर रह गई हैं। अगरचे इस तरह के फैसले को आला अदलिया में बरकरार रखना मुश्किल होगा, लेकिन जनाब आला अदलिया में तो मामला तब जाएगा ना जब जस्टिस डोगर केस की अपील लगाएंगे। चले, अब तोशाखाना 2 की सज़ा हो गई है तो शायद इसी बहाने अलकादिर की अपील हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए। लेकिन सवाल तो ये है ना कि ये तमाशा ये कब तक चलेगा? अच्छा, आप ज़रा आगे बढ़ते हैं। गुज़िश्ता रोज़ मैंने मौजूदा निज़ाम के अंदर बजते हुए ढोल ताशों का जिक्र किया था, तो आज ज़रा उस ढोल की थाप पर होने वाले रक्स की भी बात करते हैं जिसके मुजाहिरे वो जा बजा नजर आ रहे हैं। अब ख्वाजा सार रफ़ी का कहना है कि आज जो कुछ हो रहा है ये किसी पागल फलसफी का नाच है। तो अब ये पागल फलसफी का नाच है या सियासी, अखलाकी और समाजी मुफलिसी का नाच है, ये नतीजा निकालना आपकी सवाबदीद पर है। अच्छा, वैसे आगे चलकर आज मैं कुछ फिलोसोफर्स का भी जिक्र करूंगी, लेकिन इससे पहले वो बुनियादी सवाल जो था ना उसी पे वापस आते हैं कि मुल्क में इस वक्त हो क्या रहा है। तो इसकी एक झलक 2 दिन पहले लाहौर हाई कोर्ट बार में दिखाई दी, जहां पे सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर की किताब रूदाद सितम की तकरीब रोनुमाई हो रही थी और पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी सलमान अकरम राजा और नून लीग के रहनुमा ख्वाजा सार रफ़ीक एक ही स्टेज पर मौजूद थे। तो वहाँ एक पागल फलसफी के नाच का जिक्र हुआ जो 1967 में अपने वक्त के बड़े सहाफ़ी आगा सोरिश कश्मीरी की एक तहरीर का टाइटल था, जिसमें उनका रोए सुखन फील्ड मार्शल अयूब खान का पाकिस्तान था। तो इस तहरीर का हवाला देकर ख्वाजा सार रफ़ीक ने यह कहा कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में आज भी पागल फलसफी का नाच जारी है। दायरे का सफ़र ख़त्म होने में नहीं आ रहा। आज की सूरत हाल पर दिल अफसुर्दा है। मैंने डांग सोटे की सियासत भी की है, बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं, लेकिन इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि इस्लाह अहवाल के लिए सबको अपने अपने किए पर शर्मिंदा होना पड़ेगा। जब वो यहाँ तक पहुँचे तो मेरे जहन में ये सवाल उठा कि ख्वाजा सार रफ़ी का रोहे सुखन कौन है, लेकिन अच्छा हुआ कि फिर उन्होंने खुद ही बता दिया। कहा कि शर्मिंदगी तो ज़रूरी है, मगर कोई सियासतदान, कोई जज, कोई जर्नैल अपने अपने इदारों और सियासी जमातों पर किए पर आज तक नादिम होता नहीं देखा। इसमें सब शामिल हैं। आज एक की बारी है तो कल दूसरे की बारी होगी। ये दायरे की बारियां हैं जो लगी रहेंगी जब तक हम शर्मशार नहीं होंगे। अच्छा, मुझे नहीं पता कि ख्वाजा सार रफ़ीक की ये बात ये कहाँ कहाँ जाकर लगी होगी, क्योंकि जाते जाते ख्वाजा सार रफ़ीक ने यह भी कह दिया कोई किसी की सियासत ख़त्म नहीं कर सकता, कोई किसी को माइनस नहीं कर सकता। अब कम से कम इस आखिरी बात पर तो लगता है कि रोहे सुखन वो बड़ा वाज़े है, क्योंकि इमरान खान को माइनस करने का ऐलान तो शहबाज शरीफ की हुकूमत ने किया है, जबकि उसका ख्वाब इनके कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने देखा है, जिसको शर्मिंदा ताबीर करने के लिए वो पागल फलसफी के नाच पर दिलो जान से ईमान ला चुके हैं। अब मुझे नहीं पता कि ये 2 शख्सियात अपने नज़रियाती कारकुन की फरियाद पर कितना शर्मसार होती हैं। भाई, इसका अंदाज़ा तो फिर मियाँ साहिबान का मलाल देख कर ही होगा ना। लेकिन अब तो वज़ारत तालीम ने इस नाच को अपना मोटो ही बना लिया है। वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने तो कौम को ये तालीम दी है कि पाकिस्तान में जितनी जमहूरियत आज़ाद है उतना ही सच बोलना चाहिए। अच्छा जी, तो पाकिस्तान में जमहूरियत कितने किलो या कितने लीटर के हिसाब से आज़ाद है ये भी बता देते ना, ताकि सच की पैमाइश में ऊंच नीच का
اندیشہ نہ رہے۔ آپ ذرا اندازہ کریں کہ ملک کے وزیر تعلیم یہ کیا درس دے رہے ہیں۔ 70 سال بعد بھی وطن عزیز کے نونہالوں کو نونہال کا وہی پرانا گرائیو واٹر پلا رہے ہیں جس کو آغا سورش کشمیری نے 1967 میں پاگل فلسفی کا ناچ کہا تھا۔ لیکن آپ وزیر موصوف کی معصومیت تو ذرا ملاحظہ کریں نا۔ فرماتے ہیں کہ ملک بنا لیا ہے مگر 78 برسوں میں مقصد نہ بنا پائے۔ واہ خالد مقبول صدیقی صاحب واہ! ویسے مقصد پانے میں ناکامی کا سبب تو آپ کو بتانے کی ذرا توفیق نہیں ہوئی، لیکن اپنا مقصد پانے کا آپ نے خوب نسخہ تجویز فرمایا کہ اتنا ہی سچ بولو جتنی جمہوریت آزاد ہے۔ ویسے کل کو تو آپ یہ بھی کہیں گے کہ سچ بولو ہی نہیں کیونکہ جمہوریت مکمل پابند سلاسل ہو چکی ہے۔ لیکن یہ درس دینے کے بعد آپ ذرا اندازہ کریں کہ وزیر تعلیم نے یہ سوال کیا اٹھایا ہے۔ کہتے ہیں کہ ہمارا خطہ ترقی کر رہا ہے مگر ہم نہ جانے کیا کر رہے ہیں۔ اب اس سے تو لگتا ہے کہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب نے اس مصرے کی عملی تشریح کر ڈالی ہے کہ لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں۔ جناب اب ایسے سوالوں کا جواب پیمائشی سچ سے تو نہیں ملے گا نا، لیکن دوسری طرف پروفیسر احسن اقبال نے اپنے فرمائشی سچ کے ذریعے بتا دیا ہے کہ ان کی حکومت کیا فریاد کر رہی ہے۔ اچھا کہا یہ جاتا ہے کہ حالیہ دنوں میں ایک ہائی لیول بریفنگ کا اہتمام کیا گیا جس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر شریک تھے، جہاں پھر ملک کی موجودہ جو معاشی صورتحال ہے اس پر ماہرین سے بریفنگ لی گئی۔ اسی میٹنگ میں وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے اپنی جو بیلنس شیٹ تھی وہ بھی پیش کی، جس میں گزشتہ سال اڑان پاکستان کا خلا میں چھوڑے ہوئے راکٹ کی پروگریس رپورٹ لی گئی۔ اب ظاہر ہے کہ ہر طرف یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ کیسا راکٹ تھا جس کی سپیڈ ملکی آبادی میں اضافے کی سپیڈ سے بھی کم ہے۔ ایکسپورٹس وہ مسلسل گر رہی ہیں، بے روزگاری اور غربت وہ مسلسل بڑھ رہی ہے، سرمایہ کاری صفر ہے یا پھر آپ دیکھ لیں کہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اچھا ابھی جو اسٹیٹ بینک کے حالیہ اعداد و شمار جاری ہوئے ہیں ان کے مطابق بیرونی سرمایہ کاری میں 25% کمی واقع ہو گئی ہے۔ گزشتہ 5 ماہ میں صرف 92 کروڑ ڈالر آئے۔ اگر بیرون ملک مقیم پاکستانی 35 ارب ڈالر کی ریمیٹنسز نہ بھیجتے نا تو ملک تو ڈیفالٹ کر جاتا۔ اچھا پھر اس بریفنگ میں یہ سوال زیر غور آیا کہ آئندہ سال IMF پروگرام کے خاتمے پر ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ کیا IMF کے بغیر سروائیو کر سکیں گے؟ تو اس پر کہا جاتا ہے کہ پھر ماہرین نے جو بتایا اس کا خلاصہ یہ تھا کہ اس راکٹ میں ایندھن کی کمی ہے، چونکہ IMF کے بغیر معیشت کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے 5 سال میں ایکسپورٹس ڈبل کرنا پڑیں گی جو ابھی تک ریمیٹنسز کے برابر بھی نہیں آ سکی۔ یعنی کہ جو بیرون ملک مقیم پاکستانی اپنی محنت مزدوری سے کما کر پاکستان بھیجتے ہیں نا، ملک کی ایکسپورٹ اس رقم کے برابر بھی نہیں ہے۔ اچھا پھر یہ بھی کہا گیا کہ پائیدار ترقی کے لیے 20 ارب ڈالر سے زائد کی سالانہ سرمایہ کاری چاہیے ہوگی، اور وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ 5 ماہ میں 1 ارب تک بھی نہیں پہنچ سکی ہے۔ اب احسن اقبال کی ایسی اڑان پاکستان میں بھلا بھار کا سرمایہ کار وہ کیوں سوار ہوگا جب پرواز پہلے سے موجود جو پرواز میں سرمایہ کار ہیں وہ مے ڈے کی کالیں دے رہے ہیں۔ ویسے ابھی حال ہی میں معروف بزنس مین ہیں گوہر حنیف، انہوں نے بھی ایک سچ بولا ہے۔ اب پتہ نہیں کہ یہ سچ احسن اقبال والا فرمائشی ہے یا پھر خالد مقبول صدیقی والا پیمائشی، اس کا تعین بھی چلے میں آپ پر ہی چھوڑتی ہوں، کیونکہ کچھ ماہ پہلے یہی بزنس مین جو ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ تربیلا ڈیم کی تہہ میں بیٹھی مٹی میں 636 ارب ڈالر مالیت کے برابر سونا موجود ہے، لیکن اب یہی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ میرا فیلڈ مارشل اور وزراء سے قریب کا تعلق ہے، میں انہیں جانتا ہوں، وہ مجھے جانتے ہیں، لیکن میرا کوئی بھی کام مال پانی لگائے بغیر نہیں ہوتا، یعنی کہ کام کے لیے فائلوں کو پہیے لگانے پڑتے ہیں۔ اب پتہ نہیں کہ ان سوالوں کے جواب میں وہاں پر موجود وزیر اعظم اور ان کی ٹیم نے گزشتہ 3 سالوں کی شبانہ روز محنت کو کیسے جسٹیفائی کیا۔ لیکن جو باتیں احسن اقبال نے میڈیا پر ان سوالوں کے جواب میں کہی ہیں نا، تو وہ سن کر تو میں سوچ میں پڑ گئی کہ یہ کسی فلسفی کا ناچ ہے یا سیاسی مفلسی کا آلاپ ہے۔ بہرحال موصوف کا فرمان یہ تھا کہ ترقی ایک سفر کا نام ہے جس کے لیے 15 سال کا بلا تعطل چلہ کاٹنا ضروری ہے۔ اچھا یہ بات کرتے ہوئے وزیر موصوف کا زور وہ
तसलसल पर था जो कम अज कम 3 हुकूमतों के अदवार के बराबर हो, लिहाजा फिर उन्होंने एक ऐसे ही इम्कान की बात भी की। कहा कि रियासत के तमाम सुतून मुल्क के इस्तेहकाम को मुकद्दम रखने पर मुत्तफिक हैं, इसलिए मैं पूरी उम्मीद रखता हूं कि हम ये इस्लाहात करने में कामयाब हो जाएंगे। तो अब लगता है कि एहसन इकबाल मजीद 15 साल की वारदात का चिल्ला काटने की ख्वाहिश रखते हैं। लेकिन जनाब, मसला ये है ना कि ख्वाहिशात का घर वो हवा में होता है, जबकि इम्कानात ज़मीनी हकाइक पर बनते और बिगड़ते हैं। शायद यही वजह है कि फिर वज़ीर मनसूबाबंदी को ये तजवीज़ देनी पड़ी कि वज़ीर आज़म इस्लाहात प्रोग्राम की ओनरशिप लें और ड्राइविंग सीट पर बैठें, क्योंकि उनके मुताबिक मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव का ड्राइविंग सीट पर बैठना मौशी तरक्की के लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखें, फिर अब सवाल तो उठता है ना कि क्या फिर 3 साल से वज़ीर आज़म ने मईशत को क्या ये ऑटो ड्राइव पर लगाया हुआ था, या मुल्क के वसी तर मफाद में ड्राइविंग सीट छोड़कर खुद कंडक्टर की सीट उन्होंने पकड़ ली थी, जिसके ज़िम्मे एहसन इकबाल और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी जैसी सवारियों को उतारना और सवार कराना होता है। अच्छा, अभी एक और ऐसी ही सवारी का जिक्र अगली स्टोरी में होगा। लेकिन खैर, अब इन 2 वजूहात में से कौन सी वजह है जिसके नतीजे में मईशत की आज ये हालत हो गई है, इसकी वजाहत तो वज़ीर मनसूबाबंदी ही कर सकते हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ मवासलात की कायमा कमेटी में जो सूरत हाल पेश आई ना, उससे तो फिर ये लगता है कि हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान भी जूतों में दाल ही बट रही है। तो हुआ यूं कि कमेटी के इजलास में सेनेटर पलवशा खान ने वज़ीर मवासलात अलीम खान से उनकी सोसाइटी को जाने वाली रोड बनाने से मुताल्लिक सवाल पूछ लिए, जिस पर अलीम खान और पलवशा खान के दरमियान बात वो तू तड़ाक तक पहुंच गई। दोनों जानिब से एक दूसरे को शटअप कॉल्स दी गई। अच्छा, अलीम खान ने कहा कि मुझ पर हाउसिंग सोसाइटी को फ़ायदा पहुंचाने का इल्ज़ाम लगाया गया। मैं सवाल को अपनी तजलील समझता हूं। हमारी ज़ात पर सवाल करें तो हम भी ज़ात पर बात करेंगे, लेकिन जब आपकी ज़ात पर बात आएगी तो कोई जवाब नहीं दे सकेंगी। अच्छा, इसके बाद फिर अलीम खान ने यहाँ तक कह दिया कि इस कमेटी में सारे बेईमान बैठे हुए हैं। अब कमेटी को सेनेटर परवेज़ रशीद वो चेयर कर रहे थे। अच्छा, फिर इसके बाद पलवशा खान ने इजलास से वॉकआउट कर दिया और फिर बाहर आकर उनका कहना यह था कि शहबाज शरीफ की काबीना के अरकान का ये रवैया है, इन साहब की पार्टी का नाम तक किसी को नहीं पता, वो किसी एसोसिएशन की बुनियाद पर यहाँ आकर अगर ये समझते हैं कि हमें धमकाकर सवाल पूछने के हक से महरूम करेंगे तो ऐसा नहीं होगा। अच्छा, अब मैं यहाँ पर किसी को कसूरवार तो नहीं ठहरा सकती ना, चूंकि मैं वहाँ पर मौजूद नहीं थी, लेकिन ये बात तो तय है कि अगर खालिद मकबूल सिद्दीकी वाली जमहूरियत नहीं तो फिर तो किसी को भी सवाल से बिल्कुल भी नहीं रोका जा सकता। लेकिन लगता यह है कि अलीम खान ने भी कमेटी इजलास में आने से पहले वज़ीर तालीम का ट्रूथ लॉ पढ़ रखा था, जो जमहूरियत के तनासुब से पैमाइशी सच की बात करता है। लेकिन खैर, पार्लियामान में होने वाली इस गैर पार्लियामानी झड़प पर भी आपने ही फैसला करना है ना कि ये किसी फ़लसफ़ी का नाच था या अखलाकी मुफलसी का इजहार था। बहरहाल, अब मज़ीद आगे बढ़ते हैं। गुज़िश्ता रोज़ लाहौर की एक इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के एक केस में तसलसल बरकरार रखा और मंजूर शुदा बाटा रेट के हिसाब से डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियाँ महमूद रशीद और एजाज चौधरी को 10-10 साल की कैद की सज़ा सुनाई, जबकि इसी केस में शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया। अब ये 5वां मुकदमा है जिसमें इन रहनुमाओं को सज़ा सुनाई गई है और कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया है। अच्छा, इससे पहले शादमान पुलिस स्टेशन पर हमला, शेरपाव पुल पर तशद्दुद, राहत बेकरी के करीब पुलिस गाड़ियों को आग लगाना और जिना हाउस के करीब सुप्रीम कोर्ट जज की स्कॉट गाड़ी को जला देने से मुतालिक मुकदमात में फैसले सुनाए जा चुके हैं। लेकिन एक सवाल का जवाब वो अभी तक नहीं आया है, और वो ये कि इन 4 रहनुमाओं की बैक वक्त 5 जगहों पर मौजूदगी ये किसी साइंस का करिश्मा थी या किसी आर्ट का कमाल। लेकिन आप ज़रा सज़ाएं जमा करें तो हर रहनुमा की मजमूई सज़ा जो है वो 50 साल तक पहुंच गई है, यानी निफ्स सेंचुरी तो हो गई है। अब देखें कि सेंचुरी तक पहुंचाना है भी या नहीं। खैर, कहा यह जाता है कि अब तो ये मजाक ही लगना शुरू हो गया है, मगर हमारा निज़ाम वो वही 70 साल पुराना पैमाइशी और फरमाइशी इंसाफ तकसीम करने में मसरूफ़ है, जिससे निजात
وہ کہا جاتا ہے کہ تبھی حاصل ہوگی جب مفلسی اور فلسفی کا تگنی کا ناچ ختم ہوگا، جس کا فی الحال تو ویسے کوئی امکان نظر نہیں آ رہا ہے۔ اچھا، دوسری طرف عمران خان کو بطور قیدی حاصل حقوق بھی ان کے خلاف سیاسی ہتھیار بن گئے ہیں۔ اس حوالے سے خان صاحب کے بیٹوں نے مہدی حسن کو انٹرویو دیا ہے، جس میں ان کا کہنا یہ تھا کہ عمران خان سے ان کی آخری ملاقات 3 سال پہلے ہوئی تھی جب انہیں گولیاں لگی تھیں، جبکہ آخری بار جولائی میں صرف 6 منٹ ان سے بات ہو سکی۔ حکومت جھوٹ بول رہی ہے کہ انہیں جیل میں سہولیات دی جا رہی ہیں، حالانکہ انہیں کسی سے بات کرنے کی بھی اجازت نہیں دی جا رہی، یہاں تک کہ گارڈز کو بھی عمران خان سے بات کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ اب قاسم اور سلیمان کے مطابق وہ جنوری میں پاکستان آنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور سینئر صحافی نجم سیٹھی نے کہا ہے کہ حکومت تھوڑا بہت لٹکانے کے بعد ویزے جاری کر دے گی، کیونکہ ویزے دینے سے انکار کیا تو بین الاقوامی طور پہ مسئلہ بن جائے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پھر کیا ہوتا ہے۔ ایک عجیب سی صورتحال ہے۔ ایک دن پہلے تک عمران خان کے انسانی حقوق کے حوالے سے حکومتی ترجمان اقوام متحدہ کے نمائندے کی رپورٹ کو وہ جھٹلانے میں مصروف تھے، لیکن اب اسی اقوام متحدہ کی ایک ٹیم نے پاکستان پر پہلگام حملے کا انڈین الزام مسترد کر دیا ہے، جبکہ پانی روکنے کے اقدام کو پاکستانی شہریوں کے انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دے دیا ہے، جس کو پاکستان نے سراہا ہے۔ اسحاق ڈار نے انڈیا کے آبی اقدامات کو پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی کے لیے خطرہ قرار دے دیا ہے۔ اس لیے جناب حکومت کو چاہیے کہ میٹھا میٹھا ہپ اپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو کرنے کے بجائے اندرونی مسائل پر توجہ دے، چونکہ ایسی انوملیز سے عالمی سطح پر پاکستان کا پھر دیکھیں کیس ہی خراب ہوگا نا، جو انڈیا کے مقابلے میں ادروائز کافی مضبوط ہے۔ اب اسی اندرونی سیاسی بحران پر اپوزیشن اتحاد تحریک تحفظ آئین کے تحت آج سے 2 روزہ قومی کانفرنس کا آغاز ہوا ہے، جس میں پہلے یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دعوت دی جائے گی، لیکن اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ چونکہ پیپلز پارٹی ہر سیاہ سفید میں رجیم کا حصہ رہی ہے، اس لیے انہیں بالکل مدعو نہیں کیا جائے گا، لیکن دوسری طرف جماعت اسلامی اور JUIF کے سربراہان بھی کانفرنس میں شرکت نہیں کریں گے، البتہ ان کے جماعتی وفود وہ شریک ہوں گے۔ اچھا، اس حوالے سے اپوزیشن اتحاد کے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ایک خطرناک دوراہے پر کھڑا ہے، آئین ٹوٹ چکا ہے، شہری و انسانی حقوق پامال ہو چکے ہیں، ہماری ماؤں اور بہنوں کے سروں سے چادریں کھینچی جا رہی ہیں، عدلیہ اور میڈیا سرنگوں ہو چکے ہیں، فیشزم کا راج ہے، ہمارے بیرونی دشمن گھات لگائے بیٹھے ہیں، جبکہ ہم وہی کھڑے ہیں جہاں 1971 میں کھڑے تھے، اور ہمیں معلوم ہے کہ 1971 کا انجام کیا تھا۔ آج پاکستان کو بچانے کا دن ہے، ہم سب کو بیٹھ کر اس بحران کا حل نکالنا ہوگا۔ اچھا، اس کے اوپر تفصیلی بات پھر میں اپنے اگلے کسی ولاگ میں کروں گی۔ اب ذرا آخر میں کچھ بات کرتے ہیں صدر ٹرمپ کے غزہ امن منصوبے کے لیے پاکستانی فوج بھیجنے کے معاملے پر، جس پر پاکستانی وزراء کی جانب سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ متضاد بیانات جو ہیں ان کا سلسلہ جاری تھا۔ پھر گزشتہ روز فورن آفس کی جانب سے کہا گیا کہ ابھی غزہ فوج بھیجنے کا فیصلہ نہیں ہوا اور فیلڈ مارشل کا بھی دورہ امریکہ طے نہیں ہوا۔ اچھا، جبکہ اسی دوران پھر وائٹ ہاؤس کا بیان بھی سامنے آ گیا، جس میں یہ کہا گیا کہ فی الحال صدر ٹرمپ اور فیلڈ مارشل کے درمیان کوئی ملاقات طے نہیں ہے۔ پھر اب گزشتہ روز امریکی جو وزیر خارجہ ہیں مارکو روبیو سے پریس کانفرنس میں پھر یہ سوال کیا گیا کہ کیا پاکستان نے امریکہ کو غزہ میں امن منصوبے کے لیے اپنے فوجی دستے بھیجنے کی رضامندی دے دی ہے؟ تو اس پر سیکریٹری روبیو نے کہا کہ ہم پاکستان کے بہت شکر گزار ہیں کہ اس نے غزہ امن منصوبے کا حصہ بننے یا کم از کم اس پر غور کرنے کی پیشکش کی ہے۔ مارکو روبیو کا کہنا تھا کہ پاکستان سمیت دیگر ممالک ابھی کچھ سوالوں کے جواب چاہتے ہیں، اور اس کے بعد ہی ہم کسی ملک سے یہ کہہ سکیں گے کہ وہ غزہ امن منصوبے کے لیے اپنی خدمات پیش کریں۔ لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ بہت سے ممالک ایسے ہیں جو اس تنازع میں شریک ہر فریق کے لیے قابل قبول ہیں اور جو آگے بڑھ کر غزہ امن فورس کا حصہ بننا چاہتے ہیں۔ تو جناب، اب یہ کون کون سے ممالک ہیں جو سوالوں کا جواب ملے بغیر ہی فورس کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ تو اس حوالے سے سیکریٹری روبیو نے کسی ملک کا نام نہیں لیا، لیکن اس دوران اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں وہ جاری ہیں، اور گزشتہ روز اسرائیل نے بے گھر فلسطینیوں کے لیے ایک سکول میں قائم عارضی پناہ گاہ پر حملہ کیا، جس میں 6 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اب اگر اس طرح کی خلاف ورزیاں جاری رہیں تو غزہ میں بھیجی گئی فورس پھر کیسے غیر جانبدار رہے گی؟ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔